नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उम्रे के लिए मक्का रवाना हुए तो मुकाम हदैबिया पहुँचे तो मुशरिकीन मक्का को इल्म हुआ कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा करने के लिए मक्का आ रहे हैं और इनके साथ 1400 या 1500 सहाबा कराम भी हैं। तो उन्होंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर हमला करने के लिए आ रहे हैं और उम्रे का बहाना बना रहे हैं, इन्हें रोका जाए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को रोकने की कोशिश की गई तो कुछ लोग बीच में आ गए। उन्होंने कहा, तुम अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्रा करने से रोकोगे तो इसमें आपकी बेइज्जती होगी। मक्का एक इंटरनेशनल शहर तो है, यहाँ पूरी दुनिया से लोग उम्रा करने के लिए आ जा सकते हैं। इसी पर आपकी रोजी रोटी चलती है, आप कैसे इनको रोक सकते हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद के भाई उम्र बिन मसूद जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, इन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा बातचीत करने के लिए। आप वापस चले जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खेमे में आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डराया और धमकाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ जाएंगे और मुशरिकीन मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मार देंगे, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस चले जाएं। नाज़रीन, इस शख्स को इस बात का इल्म नहीं था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे और आखिरी नबी हैं। सहीह बुखारी में अल्फाज मौजूद हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उस वक़्त हज़रत अबू बकर सद्दीक तशरीफ़ फरमा थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हा अरवा बिन मसूद के अल्फाज सुनकर सख्त गुस्सा में आए और उन्होंने अरवा बिन मसूद को कहा कि तुम जाकर लात और मनात की शर्मगाहों को चाटो, क्योंकि वो लोग लात और मनात की शर्मगाह को चाटना इबादत तस्वर करते थे। हज़रत अबू बकर सद्दीक को इस शख्स की गुफ्तगू सुनकर बड़ा गुस्सा आया। आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह गुफ्तगू कर रहे हो, तो इसलिए आप रज़ियल्लाहु अन्हा ने अरवा बिन मसूद को कहा कि जो तुम्हारा काम है वही काम करो। तो अरवा बिन मसूद ने कहा, अबू बकर, मैं आपको जवाब दे सकता, लेकिन आपके मुझ पर एहसानात हैं। सही बुखारी के ही अल्फाज हैं कि आपके पास हज़रत मुगीरा बिन शअबा भी मौजूद थे जो ये सारा मंजर देख रहे थे। जब अरवा बिन मसूद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी को भी हाथ लगाता, तो हज़रत मुगीरा बिन शअबा अपनी तलवार का दस्ता इसके हाथ पर मारते और कहते, गुस्ताख, अपने हाथ को पीछे कर, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक दाढ़ी को हाथ मत लगा। अरवा बिन मसूद ने मुगीरा बिन शबा को ताने देने शुरू कर दिए, तू लोगों का माल लूटता रहा, इसमें मैंने आपको पनाह दी थी, ये इस्लाम कबूल करने से पहले की बात है। बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेमे से बाहर तशरीफ़ ले आए। सहाबा कराम चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरवा बिन मसूद को बताएं कि सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना चाहने वाले थे। सहीह बुखारी के अल्फाज हैं कि नमाज का वक्त हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू करने शुरू किया। अरवा बिन मसूद ये सारा मंजर देख रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ू का पानी भी सहाबा ज़मीन पर गिरने नहीं देते थे। हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बलगम थूकी हुई भी एक सहाबी ने अपने जिस्म पर मल ली। ये रवायत अरवा बिन मसूद ने ही बयान की, क्योंकि बाद में वो मुसलमान हो गए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उर्वा बिन मसूद के बारे में फरमाया, अगर किसी ने हज़रत ईसा इब्न मरियम को देखना है तो हज़रत उर्वा बिन मसूद को देख ले। घुंघराले बालों वाले आप बहुत खूबसूरत थे। नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैंने शब मिराज को ईसा इब्न मरियम को देखा। हज़रत उर्वा बिन मसूद की शक्ल बिल्कुल हज़रत ईसा इब्न मरियम जैसी खूबसूरत थी। हज़रत उर्वा बिन मसूद ने वापस जाकर अबू सुफियान को कहा कि आप यहाँ से वापस चले जाएं। मैंने कैसर कसरा और नजाशी जैसे बड़े बड़े बादशाह देखे हैं, लेकिन किसी की राया को इस कदर अपने बादशाह की तज़ीम करते हुए नहीं देखा जिस कदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की आपकी ताज़ीम करते हुए देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ू का पानी और थूक ज़मीन पर नहीं गिरने देते, हत्ता कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुफ्तगू फरमाते हैं तो इस कदर तवज्जो से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू सुनते हैं कि गोया असहाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरों पर परिंदे बैठे हुए हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से बात निकलते ही फ़ौरन अमल करते हैं, लिहाजा आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हल्का ना लें, इनसे मुआहिदा कर लें। बहरहाल कुरैश ने सूरत हाल की नज़ाकत को महसूस कर ली थी, लिहाजा जट सुहेल बिन अमरू को मामला सुलह तय करने के लिए रवाना किया। ये तकीद कर दी कि सुलह में
لازماً یہ بات طے کی جائے کہ آپ اس سال واپس چلے جائیں۔ ایسا نہ ہو کہ عرب یہ کہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شہر میں جبراً داخل ہوئے ہیں۔ ان ہدایات کو لے کر سہیل بن عمرو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آتا دیکھ کر صحابہ کرام حضرت سے فرمایا، تمہارا کام تمہارے لیے سہل کر دیا گیا ہے۔ اس شخص کو بھیجنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ صلح قریش چاہتے ہیں۔ سہیل نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر دیر تک گفتگو کی اور بالآخر طرفین میں صلح کی دفعات طے ہو گئیں، جو یہ تھیں: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال مکہ میں داخل ہوئے بغیر واپس چلے جائیں گے۔ اگلے سال مسلمان مکہ آئیں گے اور 3 روز قیام کریں گے۔ ان کے ساتھ سوار کا ہتھیار ہوگا، میانوں میں تلواریں ہوں گی اور ان سے کسی قسم کا تعرض نہیں کیا جائے گا۔ 10 سال تک فریقین جنگیں بند رکھیں گے۔ اس عرصے میں لوگ مامون رہیں گے، کوئی کسی پر ہاتھ نہیں اٹھائے گا۔ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہے داخل ہو سکے گا، اور جو قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہے داخل ہو سکے گا۔ جو قبیلہ جس فریق میں شامل ہوگا اس فریق کا ایک جزو سمجھا جائے گا۔ جو قبیلہ جس قبیلے میں شامل ہوگا اس فریق کا ایک جزو سمجھا جائے گا۔ لہٰذا ایسے کسی قبیلے پر زیادتی ہوئی تو خود اس فریق پر زیادتی متصور ہوگی۔ قریش کا جو آدمی اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر یعنی بھاگ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جائے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے واپس کر دیں گے۔ لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے جو شخص پناہ کی غرض سے بھاگ کر قریش کے پاس آئے گا تو قریش اسے واپس نہ کریں گے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا کہ تحریر لکھ دیں اور یہ املا کرایا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس پر سہیل نے کہا، ہم نہیں جانتے رحمان کیا ہے، آپ یوں لکھیے بسمک اللہم، اے اللہ تیرے نام سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو حکم دیا کہ یہی لکھو۔ اس کے بعد آپ نے یہ املا کرایا، یہ وہ بات ہے جس پر محمد رسول اللہ نے مصالحت کی۔ اس پر سہیل نے کہا، اگر ہم جانتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو پھر ہم نہ تو آپ کو بیت اللہ سے روکتے اور نہ جنگ کرتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن عبداللہ لکھوائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میں اللہ کا رسول ہوں، تم لوگ جھٹلانا چاہتے ہو تو تم لوگ جھٹلاؤ۔ پھر حضرت علی کو حکم دیا کہ محمد بن عبداللہ لکھیں اور لفظ رسول اللہ مٹا دیں، لیکن حضرت علی نے گوارا نہ کیا کہ اس لفظ کو مٹائیں، لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے مٹا دیا۔ اس کے بعد پوری دستاویز لکھی گئی۔ پھر یہ صلح مکمل ہو چکی تو بنو خزاعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان میں داخل ہو گئے۔ یہ لوگ در حقیقت حضرت عبد المطلب کے زمانے سے ہی بنو ہاشم کے حلیف تھے، اس لیے اس عہد و پیمان میں داخلہ در حقیقت اسی قدیم حلف کی تاکید اور پختگی تھی۔ دوسری طرف بنو بکر قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہو گئے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ شکریہ۔